खबर शामिल करते हैं मीरपुर आजाद कश्मीर से। दरबार आलिया खड़ी शरीफ महकमा औकाफ के करप्ट अफीसरान के खिलाफ आज खड़ी एक्शन फोरम का कन्वेंशन मुनक्किद हुआ, जिसमें महकमा औकाफ के करप्ट अफीसरान के खिलाफ भत्ताखोरी, माली बेज़ाब्तियां और मुलाजमीन की मिली भगत से औकाफ की आमदन को हड़प करने और अफीसरान के दर पर्दा कारनामों के बारे होशरबा इंकशाफ सामने लाएंगे। खड़ी एक्शन फोरम के सदर चौधरी मोहम्मद सलीम, सरपरस्त आला चौधरी मोहम्मद शफी चौधरी मंशा ने महकमा औकाफ के करप्ट मैनेजर का पर्दाफाश कर दिया और कहा कि ऐसे करप्ट मैनेजर को फिलफौर मुअत्तल किया जाए, नहीं तो हम खड़ी जातला रोड बंद करेंगे और औकाफ दफ्तर का घेराव करेंगे। आइए सुनते हैं जियो एक्सप्रेस से कन्वेंशन की गुफ्तगू। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आमिर अदील गिलानी, ब्यूरो चीफ जियो एक्सप्रेस न्यूज़ मीरपुर आज़ाद कश्मीर। हम इस वक्त मौजूद हैं दरबार आलिया खड़ी शरीफ की हदूद में, जहां पे महकमा औकाफ के करप्ट ऑफिसरान के खिलाफ खड़ी एक्शन फोरम ने एक कन्वेंशन का इनकाद किया है और इस वक्त हमारे साथ खड़ी एक्शन फोरम के सदर चौधरी मोहम्मद सलीम साहब मौजूद हैं। आइए इनसे पूछते हैं कि मुलाजमीन औकाफ ने क्या यहाँ पे माली बेज़ाब्तियाँ की हैं और इनके क्या कहने हैं। जी चौ साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, ये खड़ी एक्शन का फोरम का जो प्रोग्राम है, ये आज हमने रखा है। इस पर कुछ मुख्तलिफ मसाइल भी थे और ख़ास कर महकमा औकाफ के सिलसिला में जो ये करप्शन हो रही है, यानी मैनेजर औकाफ जो हैं वो आर्जी तौर पर उनको तैनात किया गया और वो एडी भी यहाँ हैं और मैनेजर भी यहाँ हैं, तो बेशुमार बेज़ाब्तियाँ की गई हैं और हम हुकाम बाला से बिलखसूस वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर से, वज़ीर औकाफ से, सेक्रेटरी औकाफ से और डीजी साहब से ये अपील करते हैं कि एक इंक्वायरी कमीशन मुकर्रर किया जाए इसके खिलाफ बदनवानी के सिलसिला में और तहकीकात की जाए। और इस सिलसिला में ये गुजारिश है कि इन्होंने बेशुमार बेज़ाब्तियाँ की हैं। मैं एक मिसाल देता हूँ कि एक यासर नाम का एक लड़का है जो लांगरिया दरबार पीर शागाजी में और इनके घर मैनेजर साहब और एडी साहब के घर काम कर रहा है। एक लड़का जो है लतीफ़ नाम का, वो पेमर इनके घर काम कर रहा है, वो मीरपुर में औकाफ के दफ्तर में या इस दरबार में मुलाजम है, उसकी हाज़रियाँ लग रही हैं। इसके बाद ये दरख्त जो है, ये दो इन्होंने बेचे हैं। एक 70,000 का दरख्त जो इन्होंने फरोख्त किया दरबार खड़ी शरीफ से, एक मसूद नाम के आदमी है जिससे सुना है कि उसे इन्होंने फरोख्त किया और इसका कहीं अंदराज नहीं है। उसके बाद जो लंगर है, इससे पहले ये दाल जो है ये 50 किलो बन रही थी दोपहर और शाम को, और आटा 6 मन इस्तेमाल हो रहा था। आज आटा जो है 4 मन इस्तेमाल हो रहा है, दाल 3 किलो हो रही है। अगर ये करें तो ये 1.5 लाख इसकी ये भी करप्शन बनती है। इसके बाद ये इंग्लैंड से जो लोग आते हैं उनसे ये मिलते हैं, यहाँ दरबार शरीफ में उन्हें लंगर वगैरह खिलाते हैं और उनसे डोनेशन लेते हैं। अभी एक मियाँ साहब के वो जो उनकी चीज़ें पड़ी हुई हैं, चारपाई और ये जो उनके पुराने वो इस्तेमाल में लाते थे वो पड़ी है, उस पर इन्होंने वो तामीर किया है। एक आदमी से उन्होंने जिस तरह वो शुनिदा ये कि चेक लिया इन्होंने 8 लाख का, एक से 4 लाख का, इस तरह और भी बेशुमार बंदे हैं और इसकी तहकीकात होनी चाहिए। और ये जो मैनेजर औकाफ और जो एडी बना हुआ है, इसके पास अजाफी चार्ज है मैनेजरी का, ये मुझे ये महकमा औकाफ के ये बताएं कि इसके अलावा और कोई काबिल आदमी नहीं है जिसको यहाँ मैनेजर मुकर्रर किया जाए। और फिर जब किसी की प्रमोशन होती है तो वो मैनेजर से एडी बनता है तो उसको कहीं और ट्रांसफ़र किया जाता है। साहब, हमारे सुनने में ये आ रहा है कि यहाँ पे जो मेजर औकाफ है ये अपने तौर पे लोगों को भर्ती भी करवा रहे हैं, क्या ऐसा? वो भी ये सुना है कि लोगों से कांटेक्ट करके पैसे जो मांगता है उनसे और मतलब उन्हें भर्ती कराने का कहता है कि मेरे ऊपर तक बात है, और ये इस तरह के भी ये काम कर रहा है। और ये फुल है, यानी ये मैनेजर कम और ये थानेदार ज्यादा लगता है यहाँ इसमें। और लोग भी जो उनको भी ये अपनी मनपसंद अफराद हैं जो उन्हें ड्यूटी लगाता है, फिर उन्हें तंग करता है, उनकी जवाब तलबियाँ करता है। फिर मैंने सुना है ये अभी लोग डर रहे हैं, लोग कह नहीं रहे। अगर इसको तब्दील करके इसकी इन्वेस्टिगेशन की जाए तो सब लोग जो मुलाजम है वो सब बताएंगे कि जनाब इसने हमें ये किया। ये 50-40 दफ़ा वो जब तलबियाँ कर रहा है, फिर वो जब वापस लेता है तो पैसे मांगता है।
اور یہ جو دکاندار ہیں جن کے باہر دکانیں لگی ہوئی ہیں دربار شریف کے، یہ سرکاری طور پہ ٹھیکہ جمع کروا رہے ہیں یا ان کا کنٹریکٹ اسی طرح ہی ہے؟ جو یہ دکاندار ہیں یہ تو بیچارے خود رو رہے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے کہ میرے اتنے پیسے انہوں نے دھار لیے ہیں، کوئی کہہ رہا جی میں 5 لاکھ روپیہ انہوں نے مجھ سے لیا وہ دے نہیں رہے، کوئی کہتا مجھ سے یہ پیسے مانگ رہے تھے، یہ تمہاری دکان لگواتے ہیں، یہ پھٹا لگواتے ہیں. تو اس سے بھی بے شمار بے ضابطیاں کی ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو اوپر تک میں دیتا ہوں، میری تو مجھے کوئی تبدیل بھی نہیں کر سکتا. میرے ڈی جی کو میں پیسے دیتا ہوں، سیکٹری سے میری بات ہے، وزیر جو اوقاف ہیں ان کا پی اے جو اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ میرا خاص آدمی ہے، برنالے کا رہنے والا ہے. تو مجھے ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ ایک عوام کا جمع غفیر موجود ہے، آئیے ان سے بھی معلومات لیتے ہیں کہ جو صدر کھڑی ایکشن فورم چودھری محمد سلیم صاحب نے یہ بیان کیا ہے کہ اس طرح مالی بے ضابطیاں ہو رہی ہیں اور کھڑی شریف دربار سے جو ہے نا وہ اس طرح کے خزانے کی لوٹ مار جاری ہے. باقی عوام سے بھی پوچھتے ہیں کہ کیا یہ حقائق پہ مبنی ہے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سما بندیاں نا پہلے تو مشکور ممنون جناب جڑے تھا یہ مینیجر صاحب جڑے ڈی تھے لگے نہیں جناب انہاں جناب میں 2-4 بندے لے کے گیا. میاں افتخار صاحب نے مجھے دسیا کہ اساں نا جگہ نہ کوئی رولا دیا. میں چودھری محمود اور محمود جٹ اور چودھری رشید نال لے کے گیا. میں جی انہاں میاں افتخار نے مسئلہ تھا اس کی حل کرو. انہوں نے آخیا جناب مسئلہ حل ہو جیسی منگلا جڑی ہے اتنے اصلی جگہ ہے اتنے تو جناب اس نے جگہ دینے ہیں پر 10 لاکھ روپیہ میں دیو. 10 لاکھ روپیہ جناب جناب جگہ نے ریٹ دیا تو 10 لاکھ روپیہ میں دیو. میں تو لگا یہ جناب تو کم کر سا. چودھری رشید صاحب مدعا جٹ میاں نے میاں صاحب نے پوترا ویسے 10 لاکھ روپیہ اسی اصل دیے. پھر اصل معاملہ دسیا میاں صاحب نے آخیا جی 10 لاکھ روپیہ رشوت نہ دینے. اصل میاں صاحب نے خاندان بھی جیوں یہ کام نہیں ہونا. اس تو بعد جناب 10 محرم کی جمعرات کا دہڑا سی جناب اتنے کٹا جناب 3 من جناب بندے زمین چاڑیا اتنے چڑھاوا جناب وہ گوشت جناب اتنے تقسیم ہویا. اس بل بنایا اتنے بل پاس ہویا. بل پاس کرا کر جناب محکمے کو پیسے لے گئے جناب. یہ بہت کرپٹ آدمی ہے. اس کی فوری طور پر جناب اصل نوٹس دینے ہیں. یہ آخری جناب اصل مرحلہ اس معاملے میں ایڈے بندے آئے. اس تو بعد اصل جناب احتجاج کر سا اور پریس کانفرنس کر رہے ہیں اصل 2 دینے بعد یہ جناب نہیں اصل جناب روڈاں بند کر سا. اس بندے کی فوری طور پر جناب یہ وزیر اوقاف تک بھی جناب جتنے بھی ہے نا انکوائری کی جائے جناب اس طرح جناب فوری طور پر یہ معاملہ جائے. اس کے بعد یہ درخت بیچے نہیں سی جناب 70,000 20,000 روپیہ جناب لیا سا. یہ جناب خزانے جمع کو نہیں کرایا سا. یہ پیسے بھی جناب آئے. اس کے بعد ایک جناب کمران شہزاد ہے نانا لڑکا جناب وہ جناب ڈیوٹی کرنا سی تھا جناب 3 مہینے ہو گئے اس کی ڈیوٹی ختم کی ہوں. 3 مہینے تو بعد جناب یہ بندہ حاضریاں لانا اتنے حاضری لا کو بندہ فارغ ہو گیا ڈیوٹی کو حاضریاں لا کے جناب یہ تنخواہ جڑی ہے یہ اس نے جناب لے لی ہے نا اس بندے کی کوئی نہیں دی نے. تو یہ جناب اس نے نوٹس لیا جائے جناب یہ اتنا کرپٹ آدمی ہے جڑا. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ عوام کا جمع غفیر موجود ہے اور یہ ہوشربا انکشافات جو ہے نا وہ محکمہ اوقاف کھڑی شریف کے سامنے آ رہے ہیں. اس کنونشن کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کر کے بہت جلدی شروع کیا جا رہا ہے اور انشاءاللہ جو ہے نا باقی کی جو ہے نا وہ معلومات لائیو پروگرام میں ہم آپ کو ساتھ ساتھ آگاہ کرتے رہیں گے. میں ہوں عامر عدیل گیلانی، بیورو چیف جیو ایکسپریس نیوز میرپور آزاد کشمیر. ساتھ موجود